अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 10th स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम जो यूनिट 6 है इंग्लिश की, जो न्यू बुक है फेडरल बोर्ड में नेशनल बुक फाउंडेशन की, यूनिट 6 जो है हाउ टू मेक बेटर डिसीजंस अबाउट योर कैरियर, तो इसकी जो रीडिंग है ट्रांसलेशन और इसके कुछ जो SLOs बेस को जो क्वेश्चन है और डिफ़िकल्ट वर्ड्स वगैरह ग्लॉसरी उसको डिस्कस आउट करेंगे। तो मूव करते हैं वीडियो की तरफ। तो हाउ टू मेक बेटर डिसीजंस अबाउट योर कैरियर, अपने कैरियर के हवाले से बेहतर फैसले कैसे करें, बाय टिमोथी यन की ये जो तहरीर है। पिकिंग योर कॉलेज मेजर सब्जेक्ट्स, चूजिंग द परफेक्ट कैरियर, ट्राइंग टू डिसाइड इफ़ यू शुड लीव योर जॉब एंड मूव टू अ न्यू वन, डिसीजंस लाइक दीज कैन फील डाउंटिंग। तो कॉलेज के अहम मज़ामीन का इंतखाब, एक बेहतरीन कैरियर चुनना, ये फ़ैसला करने की कोशिश कि क्या कोई नौकरी जो है छोड़कर नई की तरफ जाना चाहिए, ऐसे फ़ैसले मुश्किल लग सकते हैं। We all spend a huge amount of time at work and we all want and deserve to love what we do. हम सब अपना बहुत ज़्यादा वक्त ना काम की जगह गुजारते हैं और हम सब चाहते हैं और हमारा हक भी है कि जो काम करें वो हमें पसंद हो। But the path to finding that work isn't always clear. लेकिन ऐसा काम ढूंढने का रास्ता हमेशा वाज़े नहीं होता। Luckily, there are actions you can take to help you figure out what's right for you. तो खुशकिस्मती से ना कुछ इक़दामात ऐसे हैं जो आप उठा सकते हैं ताकि मालूम कर सकें कि आपके लिए क्या सही है। Use this 5-step framework to narrow down your options and focus on what's important. तो इन 5 मरहलों की ना रहनुमाई को इस्तेमाल करें ताकि अपने इंतखाब को महदूद कर सकें और जो अहम है उसकी तरफ तवज्जो मरकूज़ कर सकें। तो नंबर 1 पे जो है, व्हाट आर योर फीलिंग्स टेलिंग यू, आपके एहसासात क्या कह रहे हैं। इफ़ यू वांट टू फाइंड अ फुलफिलिंग कैरियर इट नीड्स टू अलाइन विद योर वैल्यूज़। तो अगर आप एक तसल्ली बख्श जो कैरियर की तलाश में हैं तो वो आपकी इक़दार के मुताबिक होना चाहिए ना, आपकी वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो योर फीलिंग्स कैन हेल्प यू डिसर्न दिस even if you haven't consciously named what those values are. आपके एहसासात ये मालूम करने में ना मुआवन हो सकते हैं चाहे आपने शऊरी तौर पर ना इन इक़दार या वैल्यूज़ का नाम भी ना लिया हो। Think of it this way, when you are faced with an important decision, what's the first thing that happens in your mind and your body? तो इस तरह सोचें जैसे आपको ना एक अहम फ़ैसला लेने का सामना हो तो पहले क्या चीज़ आपके जहन और जिस्म के साथ पेश आती है। Usually, before logic kicks in, you will experience a strong emotion. तो अमूमन अकल की बात आने से पहले ना एक शदीद एहसास महसूस करते हैं। Pay attention to that, उसकी तरफ तवज्जो दें। Your emotions are connected to who you are at your core. तो आपके जज्बात की जड़ें ना आपकी ज़ात की गहराई तक पहुँचती हैं and can provide important insights about your identity and the values that may be driving your actions, but that are also at times beyond your conscious awareness. और वो अहम मालूमात फराहम कर सकते हैं कि आपकी जो शनाख्त है क्या है और आप वो इक़दार जो आपके आमाल की ना जो एक्शंस हैं उनकी रहनुमाई करती है, लेकिन जो कभी शऊरी तौर पर ना जानते हुए भी ना तो वो दिखाई नहीं देती। So think about the kind of work you are doing now or the kind of work you are planning to do. तो लिहाजा गौर करें कि आजकल कैसा काम कर रहे हैं या कैसा काम करने का इरादा रखते हैं। तो brainstorm and jot down ideas of different career you are considering. तो गौर व फिक्र करें और मुख्तलिफ कैरियर की फहरिस्त तैयार करें जिनके बारे में आप सोच रहे हैं। What feeling come up, इससे ना कौन से एहसास जन्म लेते हैं। If you feel anger, sadness or even fear and anxiety when you are looking at the choices on your list, consider those red flags. तो अपनी फहरिस्त को ना देखते हुए जैसे नाराज़गी, उदासी, डर या बेचैनी महसूस हो रहा तो इन्हें ख़तरे की अलामत समझें। If on the other hand you feel happiness or excitement, that's an indicator that what you are considering might be a good decision. तो अगर दूसरी तरफ खुशी या जोश महसूस हो तो ये इशारा है कि जो कुछ भी आप सोच रहे हैं वो एक अच्छा फ़ैसला हो सकता है। If you don't come up with anything that elicits
पॉजिटिव इमोशंस, गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड। तो अगर कोई चीज़ जो है मुस्बत एहसासात को जन्म नहीं देती तो दोबारा गौर कीजिए। कीप लुकिंग फॉर डिफरेंट कैरियर्स अंटिल यू फाइंड समथिंग दैट इज़ एन अलाइनमेंट विद योर इमोशंस। तो नए कैरियर की तलाश जारी रखिए जब तक कि कोई ऐसा ना मिल जाए ना जो आपके जज्बात के मुताबिक हो। तो इस पोर्शन से रिलेटेड कुछ जो वर्ड मीनिंग है, जैसे डॉन्टिंग और फ्राइटनिंग या चैलेंजिंग यानी डरा देने वाला ना, फुलफिलिंग, सेटिस्फाइंग और रिवार्डिंग, इत्मीनान बख्श। फिर अलाइन जो है टू मैच और बी इन हार्मनी, हम आहंग होना। फिर डिसर्न जो है टू रियलाइज और फाइंड यानी पहचानना। वैल्यूज़, बिलीव्स और प्रिंसिपल्स यानी इकदार जो होती हैं। एनेक्सिटी जो है फियर और नर्वसनेस, बेचैनी। इंडिकेटर, साइन और हिंट यानी इशारा। फिर रीअसेस टू थिंक अगैन, दोबारा जायज़ा लेने के लिए ना। इलिसिट, ब्रिंग्स फॉरवर्ड, जाहिर करता है। फिर रेड फ्लैग्स, वार्निंग सिग्नल्स यानी तंबीह की अलामत। ये जो पोर्शन हमने रीड आउट किया है इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो है। वाई शुड अ कैरियर अलाइन विद योर वैल्यूज़, तो कैरियर को इक़दार के मुताबिक क्यों होना चाहिए। अ कैरियर शुड अलाइन विद योर वैल्यूज़ बिकॉज इट ब्रिंग्स हैप्पीनेस एंड फुलफिलमेंट। तो जो कैरियर आपके इक़दार के मुताबिक हो वो खुशियों और इत्मीनान का बाइस बनता है। व्हाट कैन योर इमोशंस टेल यू अबाउट योर चॉइसेस, तो आपके जज्बात इंतखाब के बारे में क्या बता सकते हैं। योर इमोशंस कैन शो यू इफ़ अ डिसीजन फील्स राइट और नॉट, तो आपके जज्बात बता सकते हैं कि कोई फ़ैसला सही लग रहा है या नहीं। वाई शुड वी पे अटेंशन टू स्ट्रॉन्ग इमोशंस फर्स्ट, तो पहले शदीद जज्बात की तरफ तवज्जो क्यों देनी चाहिए। स्ट्रॉन्ग इमोशंस कम बिफोर लॉजिक एंड गाइड अस टुवर्ड चॉइसेस वी केयर अबाउट, तो शदीद जज्बात जो होते हैं ये पहले आते हैं ना, हमारी रहनुमाई करते हैं कि क्या अहम है। What should we do if we feel fear or sadness about a career option, तो कैरियर की सूरत हाल की वजह से ना डर या उदासी हो तो क्या करें। We should consider it a red flag and reassess our choices, तो हमें ये एक इशारा समझ कर ना अपने इंतखाब को दोबारा जांचना चाहिए। What if we don't find a career that brings happiness immediately, अगर कोई कैरियर फ़ौरन खुशी ना दे तो क्या करें। Keep exploring and searching until you find a match with your emotions, तो तलाश जारी रखें जब तक कोई कैरियर जो है आपके जज्बात के मुताबिक ना आ जाए। नेक्स्ट जो पोर्शन है what matters to you, सेकंड जो पॉइंट है कि आपके लिए क्या अहम है। once you have connected with your emotions you are ready for the next step consciously identifying your values, तो जब आप अपने जज्बात के साथ जुड़े होते हैं ना तो आप अगले मरहले के लिए तैयार हो जाते हैं शऊरी तौर पर ना अपनी इक़दार की निशानदेही करने के लिए। What are values, तो इक़दार क्या हैं। They are simply defined as they really matter to you or your why, तो सादा अल्फाज में ना ये वो चीज़ें जो वाकई आपके लिए अहम हैं यानी वो आपके लिए ना एक वजह है। That is they can help you define why a certain decision feels more meaningful to you than other, तो यानी ये आपको ना बताती हैं कि कोई एक फ़ैसला जो है दूसरे की निस्बत आपके लिए ज़्यादा मानी खेज़ क्यों लगता है। Understanding your why will allow you to make choices that align directly with the things you care about, choices that will keep you fulfilled longer term, तो अपनी वजह को समझने के लिए ना आप वो फ़ैसले कर सकोगे जो बराह रास्त आपकी अहम चीज़ों के मुताबिक होंगे। ऐसे फ़ैसले जो तवील मुद्दत तक ना आपको मुतमईन रखेंगे। फॉर एग्जाम्पल let's say you are trying to decide between two jobs that you have been offered, तो मिसाल के तौर पर ना मान लो कि आप दो जॉब्स नौकरियों के दरमियान में इंतखाब की कोशिश कर रहे हैं जो आपको ना ऑफ़र की गई हैं। वन इज़ हाई पेइंग कॉर्पोरेट जॉब एंड द अदर इज़ जॉब वर्किंग एट अ नॉन प्रॉफिट विद अ रीज़नेबल बट लोअर सैलरी, तो इनमें से ना एक ज़्यादा पे वाली है कॉर्पोरेट नौकरी है और दूसरी जो है गैर मुनाफा बख्श इदारे की नौकरी है जिसकी तनख्वाह जो है यानी पे जो है मुनासिब है लेकिन कम है। इफ़ यू टेक द टाइम टू आइडेंटिफाई योर वैल्यूज़ एंड फाइंड दैट हेल्पिंग अदर्स इज़ वन ऑफ देम, तो अगर आप वक्त निकाल कर ना अपनी इक़दार की निशानदेही करें वैल्यूज़ की और देखें कि दूसरों की मदद एक अहम वैल्यू है ना, एक अहम कदर है। बट मनी इज़न्ट हाई ऑन योर लिस्ट, दैट मेक्स योर डिसीजन टू वर्क एट द नॉन प्रॉफिट अ बिट ईजियर, लेकिन पैसा अगर ना आपकी फहरिस्त की तरजीहात में ऊपर नहीं तो ये आपके लिए ना गैर मुनाफा बख्श इदारे की नौकरी चुनना कदरे आसान हो जाएगी। तो देयर आर नंबर ऑफ वेज टू फिगर आउट व्हाट योर वैल्यूज़ आर, तो अपनी इक़दार को जानने के लिए ना बहुत से तरीके हैं। वन ऑफ द बेस्ट इज़ थ्रू फॉर्मल साइकोलॉजिकल असेसमेंट्स, तो इनमें से एक बेहतरीन तरीका बाकायदा जो नफ्सियाती तज्ज़िया है ना वो है। माई फेवरेट इज़
دا Enneagram personality test جو ہے because the result describe your personality traits and motivations in the context of ideal circumstances and stressful situations which can give you a more holistic look at what you are. تو مجھے جو Enneagram جو شخصی امتحان ہوتے ہیں نا پرسنالٹی ٹیسٹ وہ بہت پسند ہے کیونکہ اس کے نتائج جو ہیں وہ آپ کی شخصی خصوصیات اور محرکات کو مثالی اور تناؤ والی صورتحال کے تناظر میں بتاتے ہیں جو آپ کی نا ایک مزید جامع تصویر دکھا سکتے ہیں. تو یہ انیگرام جو پرسنالٹی ٹیسٹ ہے یہاں اس کا ذکر ہوا ہے تو یہ ایک سائنٹیفک میتھڈ ہے نا جس کو استعمال کیا جاتا ہے میئر اینڈ انڈیویجولز مینٹل کیپیبلٹیز یعنی کسی کی نا جو دماغی صلاحیتیں ہیں ان کو پیمائش کرنے کے لیے. اس کے علاوہ جو بیہیویئر سٹائل ہے کسی کا اس کی پیمائش کے لیے. نیکسٹ میں جو پوائنٹ ہے واٹ میٹرز ٹو ادر پیپل دوسرے لوگوں کے لیے کیا اہم ہے. تو none of us exist in a vacuum تو ہم میں سے کوئی بھی تنہائی میں نہیں رہتا نا. just as it's important to get clear on what matters to you it is also important to consider how your decision will impact your loved ones because it probably will. تو جس طرح یہ جاننا ایک اہم ہے نا کہ آپ کے لیے کیا اہم ہے اسی طرح یہ بھی اہم ہے کہ آپ کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کے پیاروں کو کیسے متاثر کرے گا کیونکہ یہ ضرور کرے گا نا. whatever its partner, family member or friend, ask the people who will be affected by your choices for their own thoughts, input and feelings. تو چاہے وہ بے شک آپ کے فیملی ممبرز ہوں یعنی پارٹنر ہیں گھر کا کوئی فرد ہے یا کوئی دوست ہے تو ان سے بھی پوچھیں جو آپ کے فیصلے سے متاثر ہوں گے کیا وہ سوچتے ہیں نا کیا محسوس کرتے ہیں. تو دس از اسپیشلی امپورٹنٹ اف یو آر میکنگ اے ڈیسیژن اباؤٹ یور کیریئر. تو یہ مزید اہم ہو جاتا ہے نا کہ اگر آپ کیریئر کے حوالے سے کوئی فیصلہ کر رہے ہوں. آفن دیز کائنڈز آف چوائسیز ہیو اے اسٹرانگ انفلوئنس اوور یور فائنینس اینڈ لیونگ سچویشن ایز ویل ایز دا اماؤنٹ آف ٹائم یو کین ڈیڈیکیٹ ٹو سرٹن ریلیشن شپس. تو اکثر اوقات ایسے فیصلے آپ کی مالی حالت رہن سہن اور کچھ تعلقات کو کتنا وقت دے سکتے ہیں ان سب کو متاثر کرتے ہیں. فار ایگزامپل لیٹس سے یو آر آفرڈ اے جاب دیٹ یو آر ایکسائٹیڈ اباؤٹ دیٹ الائنز ود یور ویلیوز اینڈ ریکوائرز یو ٹو کمیوٹ 2 hours into ورک ایوری ڈے. تو مثال کے طور پر مان لیں کہ آپ کو ایک ایسی جاب مل رہی ہے نا اس کی پیشکش کی گئی ہے جو آپ کی اقدار کے مطابق ہے لیکن روزانہ نا 2 گھنٹے کا جو سفر ہے وہ مانگتی ہے. یو مے بی اوکے with this personally but you must acknowledge. تو ہو سکتا ہے کہ ذاتی طور پر نا آپ یہ مطلب اس پہ ایگری ہوں لیکن نا آپ کو ماننا پڑے گا that this is time you will lose out on spending with your significant other family or friends. تو ہو سکتا ہے نا کہ ذاتی طور پر آپ کو مطلب یہ بات تو ایگریڈ ہے لیکن آپ کو ماننا پڑے گا کہ یہ وقت ہوگا جب آپ کو نا اپنے جو فیملی کے ممبرز ہیں اہل خانہ دوست وغیرہ ان کے ساتھ نہیں پھر گزار سکیں گے نا وقت. یور ڈیسیژن دین ناٹ اونلی امپیکٹس یو اٹ امپیکٹس دوز یو کیئر اباؤٹ. تو لہٰذا نا آپ کا فیصلہ نہ صرف آپ کو بلکہ آپ کے چاہنے والوں کو بھی متاثر کرتا ہے. دس ڈزنٹ نیسیسریلی مین دیٹ یو شوڈنٹ ٹیک دا جاب. تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے نا کہ آپ نوکری قبول نہ کریں. However, it might mean that you should take the time to negotiate the offer to make it more closely aligned with both your values and those of the people around you. تو ہاں یہ ضرور معنی رکھ سکتا ہے نا کہ آپ کچھ وقت نکالیں اور آفر کی بات چیت کریں تاکہ وہ آپ کی اقدار اور آپ کے آس پاس کے لوگوں کی اقدار کے مطابق ہو جائے نا. In this case, you might ask the hiring manager for a flexible work arrangement. تو اس صورت میں نا آپ مینیجر سے ایک لچکدار نا ایک فلیکسیبل ورک پلان کی درخواست کر سکتے ہیں. One is which you come into the office only 3 days a week to limit your commute. تو جس کے مطابق نا آپ ہفتے کے صرف 3 دن دفتر آئیں تاکہ سفر کی مدت جو ہے وہ کم کی جا سکے. تو یہ جو پورشن ابھی ہم نے ریڈ آؤٹ کیا ہے اس سے ریلیٹڈ کچھ جو ورڈ میننگز ہیں جیسے ویلیوز پرنسپلز بلیفس اقدار اصول میننگ فل امپورٹنٹ پرپسفل بامقصد اہم الائن میچ ہارمونائز ہم آہنگ ہونا فلفلڈ سیٹسفائیڈ کانٹینٹ مطمئن نان پروفٹ آرگنائزیشن ناٹ فار پروفٹس نا یعنی غیر منافع بخش جو ادارے ہوتے ہیں NGOs موسٹلی ہوتی ہیں نا. تو فارمل آفیشیل سسٹمیٹک باقاعدہ. اینیگرام جو ہے یہ پرسنالٹی ٹیسٹ ہے ایک شخصیاتی تجزیہ اس پہ ہم نے ابھی بات بھی کی تھی پڑھتے ہوئے. ہولسٹک جو ہے کمپلیٹ ہول یعنی جامع
वैक्यूम इम्पिटीनेस जो है, आइसोलेशन तन्हाई, इम्पैक्ट जो है, इफेक्ट इन्फ्लुएंस असर, डेडिकेट गिव डिवोट यानी मुख्तस करना, फ्लेक्सिबल एडजस्टेबल अडेप्टेबल लचकदार जो है। तो इस पोर्शन से रिलेटेड कुछ जो SLO बेस्ड क्वेश्चंस हैं। व्हाट आर वैल्यूज़, इकदार क्या है? वैल्यूज़ आर थिंग्स दैट मैटर मोस्ट टू अस, इकदार वो चीज़ें हैं जो हमारे लिए सबसे अहम हैं। दे हेल्प अस मेक डिसीजंस इन लाइफ, तो ये हमारी ज़िंदगी के फैसले लेने में रहनुमाई करती हैं। वाई इज़ इट इम्पोर्टेंट टू नो योर वैल्यूज़, अपनी इकदार को जानना क्यों ज़रूरी है? इट गाइड्स यू टू चॉइसेस दैट अलाइन विद हु यू आर, तो ये तुम्हारी यानी आपकी रहनुमाई करती है ना कि जो फैसले करो वो आपकी ज़ात के मुताबिक हो। इट मेक्स यू मोर फुलफिल्ड इन द लॉन्ग टर्म, तो ये तवील मुद्दत तक ना आपको मज़ीद मुतमईन रखेंगे। तो व्हाट इज़ एनीग्राम टेस्ट जो है, ये जो एनीग्राम टेस्ट है ये क्या है, इसके ऊपर हमने बात की थी। इट इज़ साइकोलॉजिकल टेस्ट ना दैट शोज़ योर ट्रेट्स एंड मोटिवेटिव्स, तो ये एक नफ्सियाती तज्जिया होता है जो आपकी खूबियों और मकासद को दिखाता है। इट हेल्प्स यू नो योर सेल्फ बैटर इन डिफरेंट सिचुएशन, तो ये मुख्तलिफ सूरत हाल में ना आपको अपना अंदाज समझने की ताकत देता है। वाई शुड वी कंसीडर अदर पीपल्स पर्सपेक्टिव्स, तो हमें दूसरों की राय को मद्देनज़र की रखना क्यों ज़रूरी है। आवर डिसीजंस अफेक्ट नॉट ओनली अस बट आल्सो आवर फ्रेंड्स एंड फैमिली, तो हमारे फैसले ना सिर्फ हमको बल्कि अहले फैना को ना जो घर वाले उनको भी मुतासर करते हैं। कंसीडरिंग देयर व्यू मेक्स रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग, तो इनकी राय को मद्देनज़र रखने से तल्लुकात मजबूत रहते हैं। व्हाट काइंड ऑफ लाइफ स्टाइल चेंज माइट अ न्यू जॉब ब्रिंग, तो नई नौकरी की वजह से ज़िंदगी कैसे बदल सकती है। इट में अफेक्ट योर डेली रूटीन एंड फाइनेंशियल सिचुएशन, तो ये आपकी ना रोज़मर्रा की ज़िंदगी और माली हालत को बदल सकती है। इट कैन आल्सो रिड्यूस द टाइम यू स्पेंड विद योर फैमिली, तो ये अहले खाना के साथ गुजारे के वक्त को भी कम कर सकती है। वाई माइट यू निगोशिएट योर जॉब्स कंडीशंस, तो आप नौकरी की शराइत की बातचीत क्यों कर सकते हो। तो टू अलाइन इट मोर विद योर वैल्यूज़ एंड नीड्स, ताकि ना ये आपकी इक़दार और ज़रूरियात के मुताबिक हो जाए। इट कैन हेल्प यू बैलेंस योर वर्क एंड रिलेशनशिप्स, तो ये आपकी नौकरी और तल्लुकात को ना मुतवाज़िन करने के लिए ताकत देता है। व्हाट फ्लेक्सिबल अरेंजमेंट माइट यू आस्क फॉर, तो आप किस तरह की जो है ना फ्लेक्सिबिलिटी लचक की दरख्वास्त कर सकते हैं। यू मे आस्क टू वर्क फ्राम द ऑफिस ओनली 3 days a week, तो आप कह सकते हो ना कि हफ्ते के 3 दिन दफ्तर में आऊँ ना। दिस लेट्स यू कट डाउन योर कम्यूट एंड स्पेंड मोर टाइम विद फैमिली, तो यूँ सफ़र की मुद्दत कम होगी और अहले खाना के साथ मज़ीद वक्त मिलेगा। व्हाट इज़ द रियलिटी ऑफ द सिचुएशन, सूरत हाल की हकीकत क्या है। द गोल ऑफ आस्किंग योर सेल्फ दिस क्वेश्चन इज़ टू मेक श्योर दैट यू आर मेकिंग योर चॉइसेस फॉर द राइट रीजन्स। इस सवाल को ना अपने आप से करने का मकसद ये है कि आप सही वजूहात की बिना पर फैसले कर रहे हो। यू वांट टू इंश्योर that the decision you are about to make is based on the correct data, not an erroneous interpretation of your situation. तो आप ये यकीनी बनाना चाहते हो कि जो फैसला लेने वाले हैं ना वो सही मालूमात की बुनियाद पर हो, ना कि सूरत हाल की गलत तशरीह की बिना पर। Otherwise, you might end up having false expectations or feeling disappointed by the choice you made, वरना आप गलत तवक्कुआत वाबस्ता कर सकते हो ना, या जो फैसला करोगे उससे मायूसी हो सकती है। To answer this question, you have to be objective and consider the realities surrounding your options, not your assumptions. तो इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको मारूज़ी होना पड़ेगा और अपने इख्तियारात की सूरत हाल को देखना पड़ेगा, अंदाजे नहीं लगाने। तो फॉर एग्जाम्पल, लेट्स से you are thinking about changing jobs because you think your co-workers aren't friendly, तो मिसाल के तौर पर मान लें ना कि आप जहाँ नौकरी बदलने का सोच रहे हैं क्योंकि आप समझते हो कि आपके जो साथी हैं वो दोस्ताना नहीं है यानी फ्रेंडली नहीं है। बिफोर यू मेक द बिग डिसीजन टू लीव योर ऑर्गेनाइजेशन, आस्क डू आई हैव इंफॉर्मेशन टू बैक अप माई लॉजिक और एम आई मेकिंग एन अजम्पशन। हाँ, इदारा छोड़ने का बड़ा फैसला लेने से पहले आप ख़ुद से पूछें ना कि क्या मेरे पास कोई मालूमात हैं जो मेरे फ़ैसले की हिमायत करती हैं, या ये महज ना मेरा अंदाज़ा है। मे बी योर को वर्कर्स सीम अनफ्रेंडली बट आर एक्चुअली जस्ट शाय, तो हो सकता है ना कि आपके जो साथ काम करने वाले वो दिखने में अनफ्रेंडली हों, दिखने में मतलब गैर दोस्ताना लगते हों, लेकिन हकीकत में ना वो महज थोड़ा शाय हो ना, शर्मीले हों। मे बी दे आर टू फोकस्ड ऑन वर्क टू सोशलाइज, तो हो सकता है वो काम की तरफ बहुत ज़्यादा मुतवज्जो हों और मेल जोल की फुर्सत ना रखते हों।
اس کے بعد مے بی یو آر رائٹ اینڈ دے ریئلی آر انفرینڈلی، یا ممکن ہے کہ آپ صحیح بھی ہوں اور واقعی غیر دوستانہ ہو نا وہ جو ساتھ ہیں کو ورکر، تو وہ یو وڈنٹ نو فار شیور انلیس یو اسٹیپ بیک اینڈ لک ایٹ دا سچویشن آبجیکٹیولی. تو آپ صحیح صورتحال کو نہیں جان سکتے جب تک کہ آپ ایک قدم پیچھے ہٹ کر نا معروضی انداز سے نہ دیکھیں. پھر رائٹ ڈاؤن اے ڈسکرپشن آف دا ایکسپیرینسز یو ہیو ہیڈ دیٹ بیک اپ یور لاجک بٹ ڈونٹ انکلوڈ اینی انٹرپریٹیشنس. تو ان واقعات کو تفصیل سے لکھیں جو آپ کی دلیل کی حمایت کرتے ہیں نا، لیکن کوئی دلیل تشریح شامل نہیں کرنی، اس میں ڈیٹیل شامل نہیں کرنی. تو جسٹ ڈسکرائب واٹ ہیپن، صرف یہ بتانا ہے نا کہ کیا ہوا تھا. تو ٹیکنگ ٹائم ٹو پاز اینڈ ڈسکرائب کریٹس an opportunity for you to evaluate things more clearly and you can apply this tactic to any kind of situation. تو رک کر نا تفصیل بتانا جو ہے اس کی عادت آپ کی نا جو چیزیں ہیں مزید واضح کرنے کے طور پر نا جانچنے کی اجازت دیتی ہے. آپ اس کو مطلب آسانی سے نا تھوڑا رک کر بہتر طریقے سے جانچ سکتے ہیں، اور آپ یہ طریقہ جو ہے ہر صورت اختیار کر کے استعمال کر سکتے ہیں. if you are still in doubt about whether you have come to the correct conclusion after you have done this, so double check your conclusions with someone you trust such as a friend or counselor. تو اگر آپ ابھی بھی شک کی حالت میں نا ڈاؤٹ میں ہیں تو کیا آپ نے نا صحیح نتیجہ اخذ کیا ہے، تو کسی قابل اعتماد شخص نا جیسے کوئی دوست ہے یا جس سے آپ مشورہ لیتے ہیں نا مشیر وغیرہ، اسے دوبارہ چیک کرا لیں. پھر ہاؤ ڈو آئی پٹ دا پیسز ٹوگیدر، تو میں ان تمام چیزوں کو ایک ساتھ کیسے جوڑوں. ونس یو ہیو آنسر دیس 4 questions یو ہیو لیڈ دا فاؤنڈیشن فار میکنگ این آپٹیمل ڈیسیژن. تو جب آپ نے یہ 4 سوال حل کر لیے تو آپ نے ایک بہتر فیصلے کی بنیاد رکھ دی ہے. بٹ یو آر اسٹل ون لاسٹ اسٹیپ پٹنگ آل دا پیسز ٹوگیدر. تو لیکن یہ ایک آخری مرحلہ باقی ہے نا تمام چیزوں کو جوڑنا. ہاؤ ڈو یو ڈو دیٹ، تو آپ یہ کیسے کریں گے. اسٹارٹ بائی ریویونگ آل دا انفارمیشن یو ہیو جسٹ ڈسکورڈ. تو شروع کریں گے نا تمام معلومات کا جائزہ لیں تو جو آپ نے ابھی دریافت کی ہیں. فار ایگزامپل اف یو آر ٹرائنگ ٹو ڈیسائڈ آن اے کیریئر پاتھ کنسیڈر دا ایموشنز یو فیلٹ ایز یو لکڈ ایٹ یور پوٹینشیل جاب چوائسز. مثال کے طور پر اگر آپ کیریئر کی راہ پر چن رہے ہیں نا منتخب کر رہے ہیں تو دیکھیں کہ ممکنہ نوکریوں کو نا جابس کو دیکھتے وقت آپ نے کیا جذبات محسوس کیے. آسک یور سیلف ہاؤ ڈو آئی فیل اینڈ وائی ڈو آئی فیل دس وے. تو اپنے آپ سے پوچھیں مجھے کیسا لگ رہا ہے اور ایسا کیوں ہو رہا ہے نا. تو نیکسٹ ریویو یور ویلیوز. اس کے بعد اپنی اقدار کا جائزہ لیں. ڈو دا جاب چوائسز دیٹ ایکسائٹ یو الائن ود دوز ویلیوز. تو کیا وہ نوکریاں جو آپ کو جوش دیتی ہیں نا ایکسائٹ دیتی ہیں تو وہ آپ کی اقدار کے مطابق ہیں. واٹ اباؤٹ دا ویلیوز آف یور لوڈ ونز، اور آپ کے جو پیارے ہیں نا قریبی لوگوں کی اقدار کیا ہے. دس شوڈ ہیلپ نیرو ڈاؤن یور لسٹ. اس کی بدولت نا آپ کی فہرست جو ہے لسٹ جو ہے وہ شارٹ ڈاؤن ہو جائے گی، کٹ آف ہو جائے گی. تو فائنلی گیو یور سیلف اے ریئلٹی چیک. تو آخر میں نا ایک بار حقیقت کو جانچیں. آر دیئر اینی فیکٹرز ڈرائیونگ یور ڈیسیژن دیٹ آر بیسڈ آن assumptions rather than information. تو کیا کوئی ایسے عوامل ہیں جو اندازے کی بنیاد پر ہیں نہ کہ بنیاد کی معلومات کی بنیاد پہ. تو اٹ ول ٹیک ٹائم بٹ گیونگ فل اٹینشن ٹو ایچ آف دیز پوائنٹ should help you reach a rational appropriate decision about what career path is best for you no matter what your current situation is. تو اس کے لیے نا وقت لگے گا لیکن ہر ایک نقطے کو نا بھرپور توجہ دینے سے آپ ایک معقول اور موزوں کیریئر کا فیصلہ کر سکیں گے چاہے آپ کی صورتحال جو بھی ہو. Not only that but you will also know on a deeper level that the decision you are making is in full alignment with your values, your emotions, yourself and the people you love. نہ صرف یہ بلکہ آپ مزید گہری سطح پر بھی نہ جان سکیں گے کہ جو فیصلہ آپ نے لیا ہے وہ آپ کی اقدار، احساسات، ذات اور آپ سے محبت کرنے والے لوگوں کے مطابق ہے. And when it comes to a major decision like finding your perfect career, that's exactly as it should be. اور جب ایک اہم فیصلے کی بات آتی ہے جیسے کہ اپنا مثالی کیریئر جو ہے اس کو چننا یعنی اس کو سلیکٹ کرنا، منتخب کرنا، تو بالکل یہی ہونا چاہیے. تو اس پورشن سے ریلیٹڈ جو کچھ ورڈ میننگ ہے: ریئلٹی فیکٹ حقیقت، ایرونیس انکریکٹ غلط،
disappointed, unhappy, mایوس, unfriendly, could not, friendly یعنی غیر دوستانہ, objectively, without bias, معروضی انداز سے, interpretations, explanation, تشریح, پھر validate, confirm, تصدیق, align, match, ہم آہنگ, values, beliefs, اقدار, پھر rational, logical, معقول, assumptions, guesses, اندازے, optimal, best, بہترین. اس سے ریلیٹڈ یہ جو کچھ ایسے کوشچن ہیں, یہ جو ہم نے لاسٹ پورشن جو ہے اس کو ریڈ آؤٹ کیا ہے. وائی شوڈ وی چیک اف آر ڈیسیژن از بیسڈ آن فیکٹس, تو ہمارے فیصلے کو حقائق کی بنیاد پر چیک کرنا کیوں جو ہے نا چیک کرنا چاہیے. تو وی شوڈ چیک دس ٹو اوائڈ مسٹیکس اینڈ ڈس اپوائنٹمنٹس. یہ چیک کرنے کی وجہ یہ ہے نا کہ ہم غلطیوں اور مایوسی سے بچ سکیں. اٹ ہیلپس اس میک چوائسیز دیٹ آر مور ریلائبل اینڈ ریئلسٹک. تو یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے نا کہ ہم مزید معتبر اور حقیقت پسندانہ فیصلے کر سکیں. واٹ شوڈ وی ڈو اف وی آر انشور اباؤٹ آور کنکلوژن. تو اگر ہمیں اپنے فیصلے کی درستی کی شک ہو نا تو کیا کریں. تو وی شوڈ ٹاک ٹو اے فرینڈ اور کاؤنسلر وی ٹرسٹ. تو ہمیں چاہیے کہ کسی معتبر دوست یا مشیر سے مشورہ کریں. دے کین ہیلپ اس چیک ویدر وی میڈ دا رائٹ کنکلوژن. وہ ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں نا کہ آیا ہمارا اندازہ صحیح تھا کہ نہیں. وائی از اٹ ہیلپ فل ٹو کنسیڈر دا ویلیوز آف آور لوڈ ونس. ہمارے پیارے لوگوں کی اقدار کو نا مد نظر رکھنا کیوں مفید ہے. It helps us make choices that align with their happiness. یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ نا جو فیصلے ہم کریں وہ ان کی خوشیوں کے مطابق ہوں. It makes sure we maintain strong relationships. یہ ہمارے تعلقات کو مضبوط رکھنے کی ضمانت دیتا ہے. What should we do to narrow down career choices? نوکری کی صورتیں جو ہیں وہ کم کرنے کے لیے کیا کریں. تو we should match them with our values and emotions. ہمیں انہیں اپنی اقدار اور احساسات کے ساتھ جوڑنا چاہیے. That way we find the best path for ourselves. تو یوں ہم اپنے لیے بہتر راستہ چن سکیں گے. Why is it important to be objective? تو غیر جانبدار ہونا کیوں ضروری ہے. To avoid making decisions based on assumptions. کیونکہ اندازے کی بنیاد پر فیصلے غلط ہو سکتے ہیں. It lets us see real situation. یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے نا کہ ہم صورتحال کو صحیح طور پر دیکھ سکیں. How can we align our decisions with our goals? تو ہمارے فیصلے ہمارے مقاصد کے مطابق کیسے ہو سکتے ہیں. We match choices with values and goals. ہم اپنے فیصلے جو ہیں اقدار اور مقاصد کی روشنی میں کرتے ہیں. That way we move forward in the direction we want. تو یوں ہم آگے کی سمت کی طرف جاتے ہیں نا جو ہم چاہتے ہیں. Why is it worth putting in the effort to reflect? تو غور و فکر کی محنت کی کیا اہمیت ہے. It lets us make smarter choices. یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ مزید دانشمندانہ فیصلے کر سکیں. It makes sure we stay true to ourselves. یہ ہماری ذات کی سچائی کو برقرار رکھتا ہے. تو گلوسری جو ہے چیپٹر کی فریم ورک جو ہے بیسک اسٹرکچر ڈھانچہ ویلیوز بلیفس وہی کیئر اباؤٹ اقدار جو چیزیں ہمیں اہم لگتی ہیں. اینیگرام پرسنالٹی ٹیسٹ جو ہے اے ٹیسٹ ٹو فائنڈ یور نیچر نا. انیگرام جو شخصی امتحان ہے نا ایک ٹیسٹ جو کردار بتاتا ہے. ازامپشنس آئیڈیاز وی تھنک آر ٹرو. تو مفروضے ہوتے ہیں خیالات جو ہم صحیح سمجھتے ہیں. پھر ریالٹی چیک میکنگ شیور اٹس ٹرو. حقائق کی جانچ سچ کی تصدیق. فلیکسیبل ورک ارینجمنٹ ورک ان ڈفرینٹ ویز اور ہارس لچکدار کام مختلف انداز یا وقت جو ہے. پھر ریڈ فلیگز جو ہیں وارننگ سائنس خطرے کی علامت جو ہے. تنبیہات میں نا تنبیہ کرنا جیسے ہے. تو ہولسٹک لک ویونگ آل ٹوگیدر جامع نظر سب کو ایک ساتھ دیکھنا. اور کنسنسس اویئرنیس نوئنگ واٹس ہیپننگ ہوش مند جو آگاہی ہے جو ہو رہا ہے سے جاننا. آپٹیمل ڈیسیژن بیسٹ چوائس بہترین فیصلہ سب سے اچھا انتخاب. فائنینشیل ابنڈنس ہیونگ پلینٹی آف منی مالی خوشحالی بہت زیادہ پیسہ ہونا. ایموشنل الائنمنٹ فیلنگ میچ گولز تو جذبات کی ہم آہنگی احساسات مقاصد کے مطابق ہوں. نیگوشیٹ ڈسکس ٹو فائنڈ اے ڈیل مذاکرہ بات چیت کے ذریعے معاہدہ جو ہے. انٹرپریٹیشنز ویز ٹو انڈرسٹینڈنگ تشریحات سمجھنے کے انداز. ہولسٹک ڈیسیژن میکنگ کنسیڈرنگ آل اسپیکٹس جامع فیصلے ہر پہلو کو مد نظر رکھنا. یہاں پہ یہ جو چیپٹر ہے اس کی جو ریڈنگ ہے ٹرانسلیشن اس کے کچھ ایس ایل او بیسڈ کوشچن ورڈ میننگ وغیرہ جو ہیں وہ کمپلیٹڈ ہیں. امید ہے یہ ویڈیو یہ لیکچر اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن جو ہے وہاں بھی پلے لسٹ کا لنک جو ہے وہ دیا گیا ہے. جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.